अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी खिलाफत पर आयत कुरानी यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ आयत कुरानी नाजिल की हैं। इसका पूरा तौर से पूरा मुकम्मल वाक़या मैं आपके सामने बयान करूंगी दोस्तों, और बताऊंगी किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की आयतों को नाजिल किया और क्यों किया, उसकी वजह क्या थी। तो चलिए दोस्तों, अगर बयान करने में मुझसे कोई भी गलती होती हो तो मैं माज़रत चाहूँगी, क्योंकि मेरी कोई औकात नहीं है कि मैं खलीफाओं या अल्लाह और उनके रसूल के बारे में कुछ भी बयान कर सकूं, बस कोशिश कर सकती हूँ। इसीलिए दोस्तों, अगर कोई भी गलती होती हो तो माज़रत चाहूँगी। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट्स करिए। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत का इस्तदलाल उलमाए कराम की एक जमात ने इस आयत करीमा से किया है, यानी कि एक जमात ने इस आयत करीमा से ज़ाहिर किया है, बताया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु मन यरतद्दा मिनकुम अन दीनिही फसौफा यातिल्लाहु बिक़ौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु अज़िल्लतिन अला अलमोमिनीना इज़्ज़तन अलल काफिरीना युजाहिदूना फ़ी सबीलिल्लाहि वला युखाफूना लौमता लाइम। यानी दोस्तों, इसका तर्जुमा ये है, यानी आए ईमान वालों, तुम में से जो कोई अपने दीन से फिर जाएगा तो अनकरीब, यानी कि उसके आखिरी वक्त में जो तुम में से अपने दीन और इस्लाम से हटता है, तो उसके आखिरी वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों को लाएगा, ऐसे लोगों को पैदा करेगा कि वो अल्लाह के प्यारे हैं और अल्लाह उनका प्यारा है। वो लोग मुसलमान पर नरम होंगे, यानी कि मुसलमानों पर जुल्म नहीं करेंगे, और काफिरों पर सख्त होंगे, यानी वो काफिरों पर सख्ती करेंगे। अल्लाह की राह में वो लोग जिहाद करेंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत से भी नहीं डरेंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उनके रसूल और अल्लाह की राह में जो जिहाद करता है दोस्तों, जो जंग करता है, जो अल्लाह के रास्ते में चलता है, जिसके दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत भर गई हो, अल्लाह ने जिसको हिदायत दे दी हो, वो किसी की मलामत करने से क्यों डरेगा। मुफस्सिरीन किराम इस आयत करीमा की तफसीर में फरमाते हैं कि कौम में से मुराद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके असहाब हैं कि हुज़ूर अक़दस नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कुछ अरब इस्लाम से अरब वाले, यानी कि कुछ अरब वाले इस्लाम से बरगश्ता हो गए, यानी कि गाफिल हो गए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके असहाब किराम ने ही मुर्तिदों से, यानी कि काफिरों से जिहाद किया और फिर उनको मुसलमान बनाया। और हज़रत अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया है कि रसूल खुदा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसाल फरमाने के बाद जब अरब के कुछ लोग मुर्तिद हो गए, यानी काफिर हो गए, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनसे कताल फरमाया। और तो उस ज़माने में हम लोग आपस में कहा करते थे कि, यानी कि ये आयत करीमा है, फसौफा यातिल्लाहु बिक़ौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, यानी कि इसका तर्जुमा ये है दोस्तों कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके असहाब ही की शान में ये आयत नाजिल हुई हैं। और कुरान मजीद के पारा 26 में ये आयत है, जिसमें ये है कि कुल लिल मुखल्लिफीना मिनल अराबी सतुदऊना इला कौमिन उली बासिन सदीदिन तुकातिलूनहुम औ युसल्लिमूना। यानी इसका तर्जुमा ये है दोस्तों कि यानी उन गवारों से फरमाओ जो कि पीछे रह गए हैं कि अन करीब तुम एक सख्त लड़ाई वाली कौम की तरफ बुलाए जाओगे, यानी जो अपने दीन से हट गया है उनको ये बताओ कि तुम पीछे रह गए हो और तुम्हारे आखिरी वक्त में तुम सख्त लड़ाई वाली कौम की तरफ बुलाए जाओगे कि उनसे, यानी तुम्हारा उस वक्त में यही हाल होगा, या तो तुम उनसे लड़ो मरो या तो फिर मुसलमान हो जाओ। हज़रत सदर अल-फादल मौलाना मोहम्मद नईमुद्दीन साहब मुराद आबादी अलैहि रहमत व रिज़वान इस आयत करीमा की तफसीर में तहरीर फरमाते हैं आप लोग कि इस कौम से बनी हुनीफा
پاماما کے رہنے والے جو مسیلح کذاب کی قوم کے لوگ ہیں وہ مراد ہیں، جن سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ فرمائی، اور ایسا ہی طبرانی میں ظاہری سے مروی ہے۔ اسی لیے حضرت ابن ابی حاتم اور ابن قتیبہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر حث اور واضح دلیل ہے کہ اس لیے کہ آپ ہی نے مرتدوں سے قتال کی اور اسلام کی طرف دعوت دی، یعنی کہ آپ ہی نے جنگ کی ان لوگوں سے جو کہ کافر تھے اور اسلام کی راہ سے بھٹک رہے تھے، ان سے ہی آپ نے جنگ کی اور ان کو اسلام کی دعوت دی اور مسلمان بھی کیا۔ اور حضرت شیخ ابو الحسن عشاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو عباس بن شریح کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت قرآن کریم کی اس آیت سے ثابت ہے دوستوں، کہ اس لیے تمام علماء کرام کا اس بات پر اتفاق ہے، یعنی کہ اللہ رب العزت نے قرآن المجید میں آیت کریمہ میں فرما دیا ہے اور قرآن سے ثابت ہے، اور علماء کرام کا بھی اس بات پر اتفاق ہے، یعنی کہ مانتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد جن لوگوں نے زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیا، یعنی اس کی فردیت کے منکر ہو گئے، یعنی کہ مکر گئے، منع کر دیا اور کافر ہو گئے تھے، اور جو لوگ کی مرتد ہو گئے تھے، صرف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کو ان سے قتال کی اور اسلام کی دعوت دی اور ان سے جنگ کی، یعنی کہ آپ نے انہی لوگوں سے جنگ بھی کیا تھا اور ان کو اسلام کی دعوت بھی دی اور مسلمان بھی کیا تھا۔ لہٰذا یہ آیت کریمہ آپ کی خلافت پر دلالت کرتی ہے، یعنی کہ یہ آیت کریمہ آپ کی خلافت، جو لوگ خلاف کرتے ہیں، آپ کی بات سے مکرتے ہیں، آپ کی خلافت پر دلالت کرتی ہے، گواہی دیتی ہے اور آپ کی اطاعت کو لوگوں پر فرض کرتی ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کے آخری میں واضح الفاظ کے ساتھ فرما دیا ہے، یعنی کہ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کے آخری لفظ میں واضح کر دیا ہے، صاف صاف ظاہر کر دیا ہے کہ جو کوئی اس کو نہیں مانے گا وہ دردناک عذاب میں مبتلا ہوگا، کیونکہ دوستو اللہ اور ان کے رسول کے بتائے ہوئے راستے کو کون جھٹلا سکتا ہے، اور ہمارا دین بہت سچا ہے، اور آپ اپنے دین اور اسلام پر ہمیشہ قائم رہیں۔ اور دوستو یہ ایسا دین ہے جب آپ اپنے ایمان پر قائم رہیں گے، کسی سے کوئی آپ کچھ مارتے نہیں ہیں یا کسی کو آپ دل نہیں دکھاتے ہیں، آپ اپنے ایمان پر رہتے ہیں، آپ اپنے نیک راستے پر چلتے ہیں، تو آپ کو دنیا میں بہت بڑا اجر دیتا ہے اللہ پاک، اور بروز حشر بھی آپ کو بہت اچھا اجر ملے گا اس کا۔ اسی لیے دوستو میری بار بار گزارش ہے کہ آپ اپنے دین اور اسلام کے بتائے ہوئے راستے کو اختیار کریں اور اپنے ایمان کو برقرار رکھیں دوستو۔